अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे इमिग्रेशन लेने वालों के लिए जो नया कानून है वो कानून कौन सा है और किस तरह से अफेक्ट कर सकता है उन लोगों पे जो कि इमिग्रेशन लेने जा रहे हैं। इसको कवर करूंगा और काफी अहम अपडेट है जो आपको लिए जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। जो लोग इमिग्रेशन पे पेपर यानी कि डॉक्यूमेंट लेना चाहते हैं, जो लीगल होना चाहते हैं, इस पे सबसे पहले बात करेंगे। उसके बाद पाकिस्तानी नेशनलिटी कैंसिल करवाने का सही तरीका क्या है और क्या आईडी कार्ड के साथ साथ पासपोर्ट भी आपने कैंसिल करवाना है। इस पे भी काफी दोस्तों के कमेंट आए हैं, तो इसको कवर करूंगा। उसके बाद इंग्लिश और मिनिमम विड्रॉल के बारे में काफी एक अच्छी खबर है, वो आप लोगों से शेयर करूंगा। उसके साथ साथ स्पेन फैमिली वीजा के बारे में ताजा तरीन अपडेट क्या है, इस पे भी काफी दोस्तों के कमेंट आ रहे हैं, इसको कवर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से आपको लिंक मिलेंगे नीचे डिस्क्रिप्शन में, जिसको क्लिक करके आप खुद भी रीड कर सकेंगे। एक तो इमिग्रेशन लेने वालों के लिए नया कानून है उसकी जो अपडेट है वो आपको लिंक नंबर 1 में नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। उसके बाद इंग्लिश और मिनिमम विड्रॉल के बारे में जो नया ऐलान है, जो अच्छी खबर है, उसका लिंक नंबर 2 आपको मिलेगा, उसको भी आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। तमाम दोस्तों से गुजारिश है लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ दोस्तों जैसे आपने डिस्क्रिप्शन को क्लिक करना है, पहला लिंक आपको व्हाट्सएप चैनल का मिलेगा, वहां पे जाके आप उसको भी लाजमी तौर पे फॉलो कर लें। वहां पे भी काफी इंपॉर्टेंट न्यूज में शेयर करता हूं ताकि आपको बार वक्त को क्विक रिस्पॉन्स के तौर पे वहां पे जो है मालूमात मिलती रहे। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं इमिग्रेशन लेने वालों के लिए जो नया कानून है उस पे। थोड़ा सी आपको आवाज की मेरी प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि मेरे गले में काफी ज्यादा ये रमजान की वजह से, रोजों की वजह से, वो ठंडे मशरूबात की वजह से गला जरा खराब है, जिसकी वजह से आवाज में थोड़ी सी डिस्टरबेंस हो सकती है, जिसके लिए माजर खाऊं। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि इमिग्रेशन लेने वालों के लिए नया कानून जो है उसमें क्या नई अपडेट है और कौन सी चीजों का आपने जहन में रखना है। ये एक चीज जहन में रखें, जैसे कि आप जानते हैं कि सबसे ज्यादा जो दादोशुमार सामने आए हैं कतलूनिया में इमिग्रेंट्स रहते हैं, ख्वाह वो लीगल हो या अनलीगल हो, यानी कि जिनके पास डॉक्यूमेंट नहीं है, अनडॉक्यूमेंटेड इमिग्रेंट, इलीगल इमिग्रेंट जिसको हम बोलेंगे, वो हों या वो हों जिनके पास डॉक्यूमेंट है या नेशनलिटी है स्पेन की वो। तो इस वजह से ये काफी ज्यादा अहमियत की हामिल है ये खबर जो हुकूमत ने जो है वो कुछ अहम कार्रवाई की है। आपको ये बताता चलूं कि इस वक्त जो पेशवे हुकूमत है वो मुख्तलिफ पार्टियों का मजमूआ है, मुख्तलिफ पार्टियों की मदद की वजह से वो हुकूमत कर रहे हैं, जिसकी वजह से कुछ लो और कुछ दो की पॉलिसी जो है इस हुकूमत ने अपनाई है ताकि ये जमातें उनकी हमायत करें और वो इनकी हमायत करें। यही वजह है कि कतलूनिया में ना पॉपुलर पार्टी को घास डालता है और ना ही वोक्स पार्टी को घास डालता है। अभी रिसेंटली जो कवानीन उन्होंने नकाब वगैरह, बुरका वगैरह के लेके आने की कोशिश की, उसके बाद इमिग्रेशन के अगेंस्ट जो है इन्होंने कोशिश की, तो कतलूनिया में ये बुरी तरह से नाकाम रहे हैं। ये पॉपुलर पार्टी भी नाकाम रही है और वोक्स पार्टी भी, और पेसोए की अभी तक जो है ये छोटी जमातें जितनी कतलूनिया की हैं या बाकी सूबों की हैं वो हमायत जारी रखे हुए हैं और यही वजह है कि वो हुकूमत कर रहे हैं। अब यहाँ पे एक नया ट्विस्ट आता है और इस ट्विस्ट के बारे में मैंने तकरीबन 1 महीना पहले भी आपसे बात की थी, लेकिन अब इसको बाकायदा तौर पे हुकूमत ने भी अनाउंस कर दिया। जो मैं नीचे लिंक दे रहा हूँ, ये जो सारी बातें मैं आप लोगों के साथ कर रहा हूँ वहां पे आप खुद भी उसको रीड कर सकेंगे। असल में ये जो सूबा है कतलूनिया, इसके साथ साथ एक और सूबा भी इस कानून की वजह से बेनिफिट ले रहा है और वो है पाइस बास्को, यानी कि वहां पे लैंग्वेज है उसकीरा और यहाँ पे कतलूनिया में बोली जाती है कतलान। अब क्या हुकूमत के साथ इनके साथ मुआहदा हुआ है कि जो इमिग्रेंट यहाँ पे लीगल होंगे उनका कतलान का जो मुआयना है या कतलान का जो टेस्ट है वो सूबा लेगा। अब यहाँ पे आपको बताता चलूं कि अगर यहाँ पे कोई पेपर लेता है तो उसके लिए कतलान को बहुत ज्यादा अहमियत हासिल होगी। अगर आप कतलूनिया में हैं या पाइस बास्को में है तो ये आपने जहन में रखना है कि अगर यहाँ के एड्रेस पे आप अपनी रेजिडेंसी कार्ड पहले अप्लाई करेंगे और लेंगे तो ये जहन में रखें कि आपको कतलान का मसला फ्यूचर में आ सकता है। किस तरह आ सकता है इस पे मजीद वजाहत आएगी तो उस पे मैं मजीद वजाहत आपको दूंगा, लेकिन अभी तक आपने यही समझना है कि मसला इस वजह से आ सकता है कि जब आपने डॉक्यूमेंट जमा करवाने हैं उस वक्त तो आपको हो सकता है कि जो इलाकाई हुकूमतें हैं वो इतना ज्यादा ना पूछें, जिसमें जर्दीदादी कतलूनिया है, लेकिन जब आप ये अपना पहला कार्ड खत्म होने के बाद रिन्यू करवाएंगे तो उस वक्त आपसे कतलान का सर्टिफिकेट मांगा जा सकता है। जब आपने खुद डिसाइड करना है कि कल को आप कतलान कर सकते हैं, उस पे सर्टिफिकेट हासिल कर सकते हैं,
لینگویج کا اس لیول تک پہنچ سکتے ہیں جو یہ اس وقت مانگیں گے آپ کے ڈاکومنٹ کو رینیو کرنے کے لیے، ریزیڈنسی کارڈ کو رینیو کرنے کے لیے۔ تو اس کے لیے آپ نے تیار رہنا اگر ان دونوں صوبوں میں آپ نے امیگریشن اپلائی کرنی ہے۔ یہاں پہ آپ کی پترونا میں تو ہوگی، تو یہاں سے آپ اپنی امیگریشن اپلائی کریں گے تو آپ کو یہ فیوچر میں مسئلہ ہو سکتا ہے۔ باقی جو اسپین کے ایریاز ہیں وہاں پہ یہ مسئلہ درپیش امیگرینٹس کو نہیں ہوگا، لیکن ان صوبوں میں جہاں پہ اسپینش لینگویج آفیشیل لینگویج نہیں ہے وہاں پہ یہ امیگرینٹس کو مسئلے مسائل کا سامنا رہے گا، اور اس کا سدباب جو ہے وہ اسی صورت میں نکل سکتا ہے کہ وہ لازمی طور پہ اس وقت ریکوائرمنٹ پوری کریں گے جو کہ علاقائی حکومتوں کی طرف سے ڈاکومنٹ کو رینیو کرنے کے لیے دی جائیں گی۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں پاکستانی نیشنلٹی کینسل کروانے کے بارے میں کچھ اہم معلومات کی۔ اس پہ کافی دوستوں کے کمنٹ آئے ہیں، جس میں کچھ کمنٹ ایسے ہیں کہ میں نے اپنا آئی ڈی کارڈ جو ہے وہ کینسل کروا دیا، آن لائن کروا دیا، کچھ نے کونسلیٹ میں کروا دیا۔ حالانکہ کونسلیٹ میں بھی وہاں پہ جا کے کروا سکتا ہے، لیکن آن لائن جو ہے آپ نے کروانا ہے۔ اس کے بعد آپ کو ایک فارم ڈاؤن لوڈ کرنا ہوتا ہے، پرنٹ نکال کے پھر آپ نے ایمبیسی یا کونسلیٹ جانا ہے اور اپنا پاسپورٹ کینسل کروانا ہے۔ اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے آئی ڈی کارڈ کینسل کروانے کے بعد اپنا جو ہے وہ پک کارڈ اپلائی کیا اور پک کارڈ ریسیو کیا، اور ابھی تک انہوں نے اپنا پاسپورٹ کینسل نہیں کروایا۔ اور اس پہ کافی دوستوں کے کمنٹ یہ آ رہے ہیں کہ کیا پاسپورٹ بھی کینسل کروانا ضروری ہے؟ تو یہ ذہن میں رکھیں کہ انٹرنیشنل لیول پہ ہماری جو شناخت ہے وہ پاسپورٹ کی ہوتی ہے۔ جب تک آپ اپنا پاسپورٹ بھی کینسل نہیں کرواتے تو یہ یاد رکھیں کہ آپ کی نیشنلٹی کمپلیٹ کینسل نہیں ہوتی۔ اور اگر کسی اسپین کے ادارے نے آپ کی تحقیقات کرنی ہو کہ آپ نے اپنے ملک کی نیشنلٹی ابھی تک چھوڑی ہے یا نہیں چھوڑی، وہ آپ کے آئی ڈی کارڈ سے وہ پتہ نہیں کروائیں گے بلکہ آپ کے پاسپورٹ نمبر سے پتہ کروائیں گے۔ اس وجہ سے اس کو لازمی طور پہ ذہن میں رکھیں اور ہمیشہ یاد رکھیں کہ آئی ڈی کارڈ جو ہوتا ہے وہ آپ کے ملک کے اندر کی شناخت کے لیے ہوتا ہے۔ جو آپ کا پاسپورٹ ہوتا ہے وہ انٹرنیشنل لیول پہ کسی اور ملک میں آپ جاتے ہیں وہاں پہ آپ کی شناخت آپ کا آئی ڈی کارڈ نہیں ہوتا بلکہ آپ کا پاسپورٹ ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ جو ہے وہ اپنا پاسپورٹ اور آئی ڈی کارڈ دونوں کو کینسل کرواتے ہیں تو کمپلیٹ آپ کی نیشنلٹی کینسل ہوتی ہے، یا آپ اپنا آئی ڈی کارڈ یا پاسپورٹ لیتے ہیں تو کسی بھی ملک کی پھر آپ کمپلیٹ نیشنلٹی لیتے ہیں۔ تو اس وجہ سے پاسپورٹ بھی آپ نے کینسل کروانا ہے، اس کے بغیر آپ کی جو پاکستان کی نیشنلٹی ہے وہ ادھوری کینسل ہوتی ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں انگریسو منیما ویتال کے بارے میں ایک نئی خبر کی۔ انگریسو منیما ویتال آپ کو پتا ہے کہ کافی زیادہ اہمیت حاصل کر چکی ہے۔ جو اس وقت مسئلے مسائل ہیں جو کہ انفلیشن ہے، خاص طور پہ کرونا کے بعد جو تمام کنٹریز میں انفلیشن خاص طور پہ اسپین میں آئی، تو اس انفلیشن کو کنٹرول کرنے کے لیے حکومت نے یورپی یونین کے تعاون سے جو ہے انگریسو منیما ویتال نکالی تھی، جو کہ ابھی لاکھوں خاندانوں کو فائدہ پہنچا رہی ہے۔ اب یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ انگریسو منیما ویتال جو ہے اس میں ایک نئی تازہ ترین اپڈیٹ جو کہ بہت اچھی اپڈیٹ ہے وہ یہ آئی ہے کہ ابھی 11% سے 14% تک حکومت نے اناؤنس کیا ہے کہ انگریسو منیما ویتال کو بڑھانے جا رہے ہیں، یعنی کہ 11% سے 14% تک اب انگریسو منیما ویتال جو ہے اس کو بڑھا دیا جائے گا، تاکہ جو لوگ پہلے فار ایگزامپل 1000 یورو لیتے تھے اب اس میں 11% سے 14% ایڈ کر دیا جائے گا۔ یہ آپ کے فیملی ممبران پہ ڈیپینڈ کرتا ہے اور آپ کی انکم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اس لحاظ سے حکومت اس کو مزید بڑھا دے گی۔ اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 2 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں اسپین فیملی ویزا کے بارے میں کچھ تازہ ترین اپڈیٹ کی۔ یہاں پہ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ میں نے خود آپ لوگوں کے ساتھ نیوز شیئر کی تھی، اس کے ساتھ ساتھ لنک بھی شیئر کیا تھا کہ پاکستان کے لیے نیا سفیر جو ہے وہ اس کی تقرری کر دی گئی ہے اور آن قریب وہ وہاں پہ جا کے اپنا چارج سنبھال لے گا۔ اس کی تازہ ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کروں گا وہ یہ ہے کہ ابھی تک اس جو نئے سفیر نے چارج نہیں سنبھالا، کیونکہ ان کی اگر ویب سائٹ پہ جا کے چیک کریں تو ان کا کوئی بھی ابھی ڈیٹا شو نہیں ہو رہا۔ جیسے ان کا ڈیٹا شو ہوگا بہت زیادہ امید ہے کہ جو اس وقت فیملی ویزا سے ریلیٹڈ خاص طور پہ سب سے زیادہ لوگ پریشان ہیں اسپین کے، اس میں تیزی آئے گی اور جو کیس رکے ہوئے ہیں ان میں انشاءاللہ تعالی بہتری آئے گی۔ تو جیسے یہ نئے سفیر کی طرح آتی ہے جو کہ یہ ثابت ہوتا ہے کہ ابھی تک وہاں پہ امبیسی میں اس طرح سے کام نہیں ہو رہا اور نہ ہی مسئلے مسائل اس کے حل کیے جا رہے ہیں جس طرح سے ہونے چاہیے۔ آنے والے وقت میں بہت زیادہ امید ہے کہ نئے سفیر کی جانے کی وجہ سے وہاں پہ جو مسائل ہیں وہ حل ہونا شروع ہوں گے اور اس کے ساتھ ساتھ بہتری آئے گی۔ فیملی کے جو اس وقت کیسز ہیں یہ ذہن میں رکھیں کہ تقریباً 1.5 سال جو ہے ان کو لگ رہا ہے، 6-7 مہینے جو ہے ان کے پہلے جواب آنے میں، اس کے بعد جو ڈی این اے ٹیسٹ اور سارے معاملات ہونے میں تقریباً 1.5 سال کا تمام جو
ٹائم لائن ہے وہ لگ رہا ہے، اس وجہ سے آپ نے 1.5 سال کا ابھی تک ذہن میں رکھنا، لیکن آنے والے وقت میں بہت زیادہ امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ بہتری آئے گی اور کم ٹائم لگنا شروع ہو جائے گا۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔